अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं फैसल अब्बास और इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पड़ने वाले बड़े मैच की और बेंच फिक्सिंग किस तरह से होती है और किस तरह से जजेस अपने मनमाने तरीके से जो है वो मुख्तलिफ केसेस पर अपने बेंच बनाते हैं, मर्जी के जजेस बिठाते हैं, मर्जी के बेंच तश्कील दिए जाते हैं और फिर उसके बाद साथ ही सीनियर तरीन जो जजेस हैं उनको उसमें शामिल भी नहीं किया जाता और उनसे कोई मुशावरत भी नहीं की जा सकती, नहीं की जाती। बल्कि इसमें जो चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा साहब हैं, आखिरकार जब ये चीफ जस्टिस नहीं बने थे तब जब चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब थे तो उस वक्त जस्टिस काजी फायज ईसा साहब अपने रेफरेंस के हवाले से सदर पाकिस्तान को और उस वक्त के चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल को खत लिखा करते थे और शिकायत दर्ज करवाते थे। उस वक्त के जो सीनियर तरीन जजेस थे उनको भी चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा साहब जो है वो खतो किताबत के जरिए वो अपना पैगाम पहुंचाते थे, एतराज़ात उठाते थे, शिकायतें करते थे और फिर उसके बाद वही खत जो है वो मुख्तलिफ मीडिया के जो लोग हैं उनके थ्रू वो खत वायरल भी करवाया जाता था और लीक भी किया जाता था। ये रिवायत खड़ी की थी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जस्टिस काजी फायज ईसा साहब ने और आज फिर ये रिवायत चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा की काजी फायज ईसा साहब का पीछा कर रही है और इसमें आज चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा पर शिकायत दर्ज हुई हैं, जिसमें आज बेसिकली जब से ये चीफ जस्टिस बने हैं काजी फायज ईसा साहब तब से 3 रुकनी एक कमेटी सीनियर तरीन जजेस की तश्कील दी गई थी। उस कमेटी का मकसद ये था कि इस 3 रुकनी कमेटी ने बेसिकली प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के तहत ये डिसाइड करना था कि जो केसेस होते हैं उन केसेस पर कौन से बेंच तश्कील दिए जाने हैं और कौन कौन से जजेस पर मुश्तमिल बेंच फलाह केस को सुनेगा, फलाह केस को सुनेगा। इस पर 3 रुकनी कमेटी बनी थी जिसमें चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा साहब, जस्टिस सरदार तारिक मसूद और जस्टिस इजाजुल एहसन, ये 3 रुकन इस कमेटी के अंदर थे और उनका बुनियादी तौर पर मकसद ये था कि बेंचेस की तश्कील देना। इस पर जो मुख्तलिफ मीटिंग हुई इन तीनों अरकान की आपस में, तो उस पर चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा साहब ने कुछ अपनी मनमानियां की हैं और बेंच फिक्सिंग के हवाले से जो है वो आज एक खत सामने आया है जो कि तीसरे नंबर पर सुप्रीम कोर्ट के सीनियर तरीन जज हैं जस्टिस इजाजुल एहसन। उन्होंने आज सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार और जो चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा साहब और सरदार तारिक मसूद के नाम एक खत लिखा है और उस खत का मतन मैं आपके सामने रखता हूं। उससे आपको अंदाजा होगा कि किस तरह से ये बेंच फिक्सिंग होती है, किस तरह से मर्जी के जजेस जो है वो उनके लिए बेंच तश्कील दिए जाते हैं मुख्तलिफ केसेस में, किन जजेस को बाहर रखा जाता है मनमाने तरीके पर। इस हवाले से आज ये बात जो मीडिया के सामने आई है उसमें मीडिया के लोगों का बड़ा फायदा है। वो इस वजह से कि आम शहरी हैं, हम आपको बताएं कि असल में सुप्रीम कोर्ट के अंदर चल क्या रहा है। जजेस आपस में जजेस जो है वो मनमाने तरीके से किस तरह से बेंच फिक्सिंग कर रहे हैं, किस तरह से मैच फिक्स होता है। अगर खतो किताबत होगी, खत आएंगे तो इसमें मीडिया का भी फायदा है और हमें भी ये खबर मिल जाती है कि हम आप लोगों तक पहुंचाते हैं कि असल में पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत के अंदर चल क्या रहा है, उसके बैठे जो चीफ जस्टिस हैं और जो जजेस हैं वो क्या कारनामे सर अंजाम दे रहे हैं। बहरहाल आज जस्टिस इजाजुल एहसन का एक खत उन्होंने लिखा है, उसमें वो लिखते हैं, उन्होंने इतराज़ उठाया है कि फौजी अदालतों के ट्रायल और जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी के खिलाफ तश्कील दिए गए बेंचेस पर बेसिकली इतराज़ है। इसमें उन्होंने कहा कि 7 दिसंबर को 4 बजे चीफ जस्टिस पाकिस्तान के ऑफिस में इजलास हुआ और इजलास का एजेंडा मुझे मुतअद्दिद मरतबा राब्तों के बाद दिया गया। मैंने मुतअद्दिद बार राब्ते किए लेकिन उन राब्तों के बाद मुझे उस इजलास का एजेंडा दिया गया। सिविलियंस के फौजी अदालतों के ट्रायल के मुकदमे में मुझे बताया गया कि 7 रुकनी बेंच तश्कील दे दिया जाएगा। पसंद नापसंद के तासुर से बचने के लिए मेरा मौक़िफ़ था कि तमाम सीनियर्स को बेंच में शामिल किया जाए। इसमें जस्टिस इजाजुल एहसन साहब ये कह रहे हैं कि सिविलियंस का ट्रायल मिलिट्री कोर्ट के अंदर इसका फैसला जो आ चुका था उसके खिलाफ अपीलें आई थी। उस अपीलों पर समाअत करने के लिए 7 सीनियर तरीन जजेस का मेरा मौक़िफ़ ये था कि वो सीनियर तरीन जजेस हों। इसमें सीनियर तरीन जजेस का तो ये बनता है कि जो पहले जजेस इस जो फैसला दे चुके हैं उनको एक्सक्लूड करके बाकी जो 7 सीनियर तरीन जजेस हैं उनको इसमें शामिल किया जाए। इस पर वो कहते हैं जनाब के चीफ जस्टिस ने मेरी तजवीज़ को जजेस की आमादगी के साथ मशरूत कर दिया।
اسی اصول پر جلد سماعت کی درخواستوں پر بھی اتفاق کیا گیا۔ کمیٹی کی جانب سے 2 مقدمات کی منظوری نہیں دی گئی تھی۔ جسٹس اعجاز الاحسن کا اعتراض، انہوں نے اعتراض کیا ہے کہ وہ جو 3 رکنی کمیٹی تھی اس کمیٹی میں بیسیکلی جو ہے وہ 2 مقدمات کی منظوری نہیں دی تھی۔ ان 2 خصوصی بینچز کی تشکیل کو کمیٹی میں رکھا جاتا تو میں اپنی رائے دیتا۔ مطلب یہ خبر سامنے آئی تھی کہ جو 3 رکنی کمیٹی کا آپس میں اجلاس ہوا ہے اس میں 2 مقدموں کو زیر بحث لایا گیا ہے۔ جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی صاحب کے خلاف جو ریفرنس آیا ہے اس میں، اور دوسرا سویلینز کا ٹرائل ملٹری کورٹ کے اندر جو چلایا جانا ہے اس میں بھی بینچز کی تشکیل کے حوالے سے مشاورت کی گئی ہے۔ لیکن جسٹس اعجاز الاحسن کہہ رہے ہیں کہ کمیٹی اجلاس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ ان 2 خصوصی بینچز کی تشکیل کو کمیٹی میں رکھا جاتا تو میں اپنی رائے ضرور دیتا۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ کمیٹی اجلاس میں 7 رکنی بینچ پر اتفاق کی بجائے 6 رکنی بینچ تشکیل دے دیا گیا، یعنی کہ جو میں نے رائے دی اس کو مسترد کر دیا گیا۔ سینئر ججز کے بینچ میں شامل نہ ہونے کے حوالے سے میں مکمل اندھیرے میں ہوں کہ سینئر ترین ججز کو اس میں شامل کیوں نہیں کیا گیا۔ عدالتی وقار اور شفافیت کے مد نظر سینیورٹی کے اصول کو مد نظر رکھنے پر اتفاق کیا۔ خط یہ بھی اتفاق کیا گیا کہ متعلقہ ججز کا موقف لینے کے بعد کمیٹی ممبران کو آگاہ کیا جائے گا۔ مطلب ایک یہ بھی اس کا اصول ہوتا ہے کہ 3 رکنی جو کمیٹی ہے اس کمیٹی کے ججز کو بعد میں آگاہ بھی کیا جاتا ہے کہ باقی ججز یہ کہہ رہے ہیں اور اس پر ہم فلاں بینچ تشکیل دے رہے ہیں، مشاورت کے بعد جو ہے وہ آگاہ بھی کیا جاتا ہے۔ اچھا، اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ جمعے کے روز 2 مرتبہ کال کرنے کے بعد بتایا گیا کہ فائل چیف جسٹس کے چیمبر میں منظوری کے لیے گئی ہے۔ انتظار کے باوجود 6:30 بجے کال کرنے پر بتایا گیا کہ رجسٹرار صاحبہ جا چکی ہیں، اور پھر انہوں نے کہا کہ 4تھی اور 5ویں کمیٹی اجلاس کے منٹس نہ تو بھجوائے گئے نہ دستخط لیے گئے۔ ان منٹس کو بغیر میری منظوری سپریم کورٹ کی ویب سائٹ پر جاری کر دیا گیا۔ بیسیکلی یہ جسٹس اعجاز الاحسن کا خط ہے جو کہ آج انہوں نے رجسٹرار سپریم کورٹ اور چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور سردار طارق مسعود کے سامنے رکھا ہے۔ ہم نے دیکھا کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو جب چیف جسٹس نہیں بنے تھے تو تب بہت زیادہ باتیں کرتے تھے، بہت زیادہ انہوں نے جو ہے وہ اختلافی نوٹ لکھے، انہوں نے خط لکھے سپریم کورٹ آف پاکستان کو، انہوں نے صدر پاکستان کو خط لکھا، انہوں نے رجسٹرار سپریم کورٹ کو خط لکھے، سینئر ترین ججز کو خط لکھے۔ اسی طرح سے جب صحافی اسد طور پر حملہ کیا گیا تو انہوں نے اسے کنڈیم کیا، لیکن آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ جب وہ خود چیف جسٹس ہیں تو ان کے سامنے پاکستان کے 5 سے 10 بڑے جرنلسٹ ہیں جن کو آف ایئر کر دیا گیا ہے۔ عمران ریاض 3 مہینے جو ہے وہ جیل کے اندر رہے ہیں، اور 3 مہینے بلکہ وہ غائب رہے ہیں، لیکن چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے اس پر بالکل از خود نوٹس نہیں لیا۔ قاضی فائز عیسیٰ صاحب بالکل خاموش رہے ہیں، جبری گمشدگیاں ہو رہی ہیں، قاضی فائز عیسیٰ صاحب بالکل اس پر خاموش ہیں۔ عمران خان نے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے نام ایک خط لکھا کہ جس طرح سے پارٹی کو توڑا جا رہا ہے یا پھر ان پر جو جعلی اور 2 نمبر مقدمات بنائے جا رہے ہیں اس پر چیف جسٹس نوٹس ہیں، لیکن انہوں نے اس خط کے جواب میں خط لکھا اور انہوں نے بڑا سخت اس پر رد عمل دیا کہ مجھے کوئی اپنی آئین اور قانون کی کتاب نہ پڑھائے، میں اپنی جو ذمہ داریاں ہیں اس سے بخوبی آگاہ ہوں۔ حالانکہ ایک چیف جسٹس سپریم کورٹ آف پاکستان کا چیف جسٹس جو ہے وہ دوبارہ خط کے جواب میں لکھ رہا ہے کہ مجھے پریشرائز کیا جا رہا ہے۔ یہ وہی چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہیں جو کہ جب چیف جسٹس نہیں بنے تھے تو تب بڑی باتیں کرتے تھے اور میڈیا کے تھرو جو ہے وہ اپنے خط لیک کرواتے تھے، اور اب جب ان کی اپنی باری آئی ہے تو اپنی مرضی کے بینچز تشکیل دیتے ہیں۔ مطلب اگر ملٹری کورٹ کے اندر چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کیوں نہیں بیٹھ رہے؟ بتائیں نا کہ جو فیصلہ آیا ہے ملٹری کورٹس کے خلاف اس پر جو اپیل ہے، اپیل میں چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب خود کیوں نہیں بیٹھ رہے؟ ٹھیک ہے، اور اس میں جو سینئر ترین جج ہیں جسٹس اعجاز الاحسن ان کو اہم ترین مقدمات میں شامل کیوں نہیں کر رہے؟ جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کا جو ریفرنس ہے اس ریفرنس میں جسٹس اعجاز الاحسن کو کیوں نہیں شامل کیا گیا؟ ملٹری کورٹس میں کے خلاف اپیلوں پر جو سماعت ہے اس میں کیوں نہیں جسٹس اعجاز الاحسن کو شامل کیا گیا؟ تو یہ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو کہ سوالیہ نشان کھڑے کرتے ہیں پاکستان کی سب سے بڑی عدالت پر اور پاکستان کی سب سے بڑی عدالت کے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب پر۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔